सभा दीवान यहाँ मुखातिब हूँ अपने हलके की आवाम से और कश्मीरियों से और अपने अदारों से। जुम्मे के दिन आज से तकरीबन 5-6 दिन पहले जो फस्तायत का दौर हमारे घर गुजरा, हमारे घर के दरवाजे तोड़े गए, मेरी बेटी के कमरे का दरवाज़ा तोड़ा गया, उसके बाद मेरे कमरे का दरवाज़ा तोड़ के दीवान साहब को पकड़ा गया और दीवान साहब को पकड़ के बाहर लाए और हमारे बच्चों की, मेरे तमाम बच्चों के 7 से 8 मोबाइल फ़ोन लेके चले गए और घर में तोड़ फोड़ की इन्होंने। मेरे छोटे पोती और नवासा नवासी को हरासा किया गया और मेरा जो छोटा बच्चा है, मेरा पोता, अभी तक से अपनी सेंस में नहीं है, वो अभी तक इस ट्रॉमा में से बाहर नहीं आ सका। हमारा मोबाइल्स जो हैं बच्चों के, वो कहीं ना कहीं खुलते हैं। इन मोबाइल्स के जो EME नंबर हैं वो हमारे पास हैं, तो उनसे हमें पता चलता है कि मोबाइल कभी शादमान में खुलता है, कभी कहीं खुलता है, कभी कहीं उनका फोन खुलता है। अब हमें ये फिक्र है कि ये मोबाइल जब कहीं खुदा ना खास्ता कहीं गलत जगह पे इस्तेमाल करके मोबाइल चूंकि बच्चों के नाम पे हैं, तो कल को ये हम पे और कोई केस डालेंगे। ये सिर्फ ये पता है कि दीवान साहब को कैंप कोटलखपत जेल में लेके जा रहे हैं, मगर फिर बाद में हमें पुलिस वालों ने बताया नहीं जी ये कैंप जेल में जा रहे हैं। अब कैंप जेल में दीवान साहब के साथ हमारी कोई मुलाकात नहीं है, कोई दीवान साहब की हमें हालात का कोई पता नहीं है, वो बीमार हैं, वो ठीक हैं, वो किस हाल में है ये हमें कोई पता नहीं। 12 दिन का इन्होंने रिमांड दे दिया हुआ है। अब इस रिमांड में शनाख्त परेड जो होती है ये 24 या 48 घंटों में होती है, तो दीवान साहब की मुझे नहीं लगता कि कुछ शनाख्त परेड अभी तक हुई होगी, क्योंकि अगर हमें ये शक है कि ये शनाख्त परेड नहीं करवा रहे तो ये अगले 13 दिन फिर ले लेंगे अदालत से शनाख्त परेड के लिए। तो अब अगर बुध वाले दिन ये दोबारा दीवान साहब का मजीद टाइम मांगेंगे तो मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मैं किससे बात करूं, मैं किसके पास जाऊं, और मैं किससे ये जाके जिक्र करूं और किसको मैं पूछूं कि हम कौन हैं, हम कश्मीरी हैं, हम पाकिस्तानी हैं, या हम कोई दहशतगर्द हैं, हम कौन हैं। हमने आज से 40 साल पहले दीवान साहब ने कश्मीर कॉज का साथ दिया और ये नारा लगाया कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। और अब से 40 साल पहले मेरे दीवान साहब के वालिद से लेकर तो दीवान साहब ने हमने हमेशा कश्मीरियों की मदद की है और हमेशा कश्मीरियों का साथ दिया है। उसके नतीजे में हमें क्या मिला है, हमने आज तक दीवान साहब ने कभी, एक दफा आप कश्मीर जाए तो 1 लाख रुपया लगता है पेट्रोल पे और वहां पे खर्चे पे, एक दफा का विजिट जो होता है 1 लाख रुपए में पड़ता है। तो दीवान साहब ने आज तक कभी गाड़ी का पेट्रोल, कभी अपने लिए डिस्प्रिन तक की गोली, दीवान साहब का एक दफा बाईपास हुआ है, 10 टन उनको पड़ चुके हैं। मेरी मेडिसिन, दीवान साहब की मेडिसिन, 1 रुपए की कभी मेडिसिन हमने वहां से नहीं ली। लोग करोड़ों रुपए अपने इलाज पे लगाते हैं वहां से, गवर्नमेंट के पैसों से करोड़ों रुपया, हर असेंबली का मेंबर जो है करोड़ों रुपया अपने इलाज पे लगाता है। दीवान साहब को जो फंड्स मिले वो फंड्स आपके सामने हैं कश्मीर कॉलोनी की शक्ल में। लाहौर के अंदर दीवान साहब ने कश्मीर कॉलोनी बनाई जिसमें कश्मीरियों को, बेघर कश्मीरियों को घर दिए। 30 साल का दीवान साहब को जो फंड मिला कश्मीर कॉलोनी की शक्ल में वो लाहौर में मौजूद है, जो हमने गवर्नमेंट के नाम, आजाद कश्मीर गवर्नमेंट के नाम से कश्मीर कॉलोनी खरीदी और 300 प्लाट वहां पे कश्मीरियों को दिए। और अब भी जब दीवान साहब को कोई फंड मिलता है तो वो उस कश्मीर कॉलोनी की फलाह बहबूद पे लगाते हैं, बजाय अपनी जात पे, अपने घर बार पे, अपने बच्चों पे लगाने के। वो सारे जो जितना इनको डोनेशन में वहां से वो मिलता है वो सारा वो कश्मीर कॉलोनी पे लगाते हैं। 300 प्लाट दिया कश्मीरियों को वहां पे। तो हमें ये बताएं कि हमें किस चीज की सजा है। हमने कभी 10 रुपए नहीं गवर्नमेंट के हलाल रिजक अपने बच्चों को खिलाया। हमारी एक आमदन का जरिया वो है हमारी फैक्ट्री, उसमें भी हफ्ते के 3 दिन जो है, कभी कोई दारा आ जाता है, कभी कोई दारा आ जाता है, कभी कोई दारा आ जाता है। कोई आता है तो सारे बंदों को बाहर निकालता है, 300-400 मुलाजिम है उनको बाहर निकालता है और उसको सील कर जाता है। फिर दूसरे दिन जाकर तो 2 घंटे के बाद सील खोल देते हैं। मुझे तो ये समझ नहीं आती कि इन बातों के पीछे कौन है। जो भी है हमें बताएं कि वो क्या चाहते हैं हमसे, किस चीज का ये हमसे बदला ले रहे हैं, कि मैं किसके पास जाऊं, मैं किसको जाके पूछूं कि ये किस जुर्म की सजा है, हमें कश्मीरियों का साथ देने की सजा है, या हक हलाल रिज़्क़ खाने की सजा है, या किसी का नाजायज काम ना मानने की सजा है, ये क्या, किस बात की हमें सजा है।
جس پہ میرا یہ جو دیوان صاحب کو پکڑا گیا ہے، دیوان صاحب کی 65 ایئرس ایج ہے، اور اس عمر کے شہری کو اس طرح نظر بند کرنا، نہ اس کی کسی سے ملاقات کروانا، نہ اس کی کہیں سنائی دینے دینا، تو یہ کیا ہے؟ یہ سب کیا ہے؟ ہم کس کے پاس جائیں؟ ہم کس کو پوچھیں؟ ہمارے جو عزیز ہیں دیوان صاحب کے کشمیر میں، جو مقبوضہ کشمیر میں عزیز ہیں، شوپیان میں اور ان جگہوں پہ جو ہمارے رشتے دار ہیں، وہ دیوان صاحب ان کو فون پہ ہمیشہ یہی بات کہتے تھے کہ یار تم لوگ پاکستان آ جاؤ، یہاں پہ تم لوگ آزاد ہوگے، یہاں پہ پاکستان آ جاؤ تم لوگ آزاد ہو۔ آج وہ ہمیں فون کر کر کے مجھے پوچھ رہے ہیں کہ بیٹا تو بتا ہم آزاد ہیں کہ تم لوگ آزاد ہو؟ آزاد ہم لوگ ہیں، تم لوگ آزاد نہیں ہو۔ تو 1987 میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے 5 فروری کو کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا دن منانے کا اعلان کیا تھا۔ 35 سال سے دیوان صاحب ہر سال کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے مال روڈ پر کیمپ لگاتے ہیں، 35 سال سے، اور کشمیریوں کا ساتھ یکجہتی مناتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ گلگت بلتستان میں الیکشن ہو رہا ہے، اور اس الیکشن میں کون سے ایسے خفیہ ہاتھ ہیں جو ہمارے لیڈرز کو آنے نہیں دے رہے اور ہمارے امیدواروں کو اور ہمارے امیدوار کے سپورٹرز کو دبا رہے ہیں۔ ہم پشاور سے الحمدللہ 24-25 گھنٹے بمشکل سفر کر کے آئے ہوئے ہیں۔ ہمارے دوستوں کا جذبہ ابھی بھی بلند ہے۔ انشاءاللہ خالد خورشید صاحب کی ہدایات پر ہم گلگت بلتستان میں اپنے تمام امیدواروں کو، تمام تحصیلوں میں، اضلاعوں میں، ہر امیدوار کو پیپر ورک میں، ای ایم سی کی ٹیم ہمارے ساتھ ہے، ای ایم سی میں سپورٹ کریں گے، سوشل میڈیا ٹیم ہمارے ساتھ ہے، ان کو سپورٹ دیں گے، ان کو پیپر ورک کر کے دیں گے، ان کے پولنگ ایجنٹس کو ٹرین کریں گے، اور جو موجودہ حالات ہیں اس کے مطابق ہم اپنی جدوجہد اور اپنی صلاحیت کے مطابق والنٹیئرلی کام کریں گے، کیونکہ ہمارا جینا مرنا پاکستان میں ہے اور خان صاحب کے ساتھ ہے۔ زبیر قریشی بات کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہم جو ہیں خیبر پختونخوا سے جی پی آ گئے ہیں، 7 جون کو ادھر کا الیکشن ہے۔ ادھر کی عوام یہ جان چکی ہے کہ ہم لوگوں نے ووٹ دینا ہے خان صاحب کے امیدواروں کو۔ جس حلقے میں جو بھی امیدوار کھڑا ہوا ہے عوام کو پتا ہے، اور انشاءاللہ گلگت بلتستان کی جو عوام ہے 24 اضلاع کی، وہ نکلے گی اور وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرے گی۔ میرے تمام گلگت بلتستان کی عوام کو ریکویسٹ ہے اپنے ووٹ کی حفاظت کرے، 7 جون کو نکلے اور اپنا ووٹ جو ہے خان صاحب کے نظریے کو دینا ہے، ان کو دینا ہے کہ جو ابھی تک خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ خان صاحب ہمارے لیے ابھی تک 1000 دن سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے جیل کاٹ رہے ہیں۔ ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں، یہ عوام آپ کے ساتھ ہے، خان کا نظریہ آپ کے ساتھ ہے۔ انشاءاللہ جتنے امیدوار الیکشن کے لیے حصہ انہوں نے لیا ہے وہ سارے جیتیں گے، اور حکومت اپنی جتنی بھی زور لگا رہی ہے، ہر ایک کو نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے 2024 میں خیبر پختونخوا میں کیا کیا، اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ وہ لوگ اب کیا کرنے جا رہے ہیں۔ آل اوور دا ورلڈ ہر ایک کو پتا ہے کہ پاکستان کے الیکشن میں 2024 میں کیا ہوا، جو جیتا اس کو جو ہے ہرا دیا گیا، اور جو ہارا اس کو بٹھا کر جو ہے حکومت دے دی گئی۔ تو انشاءاللہ تعالی الیکشن ہم جیتیں گے، اور اس میں جہاں ہرڈلز آئیں گی ان کو ہم حل کریں گے انشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ ایک ریاست دو دستور، نامنظور، نامنظور۔ ایک ریاست دو دستور، نامنظور، نامنظور۔ گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، اسٹیبلشمنٹ کے یاروں کو ایک دھکا اور دو، گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو۔ ہم ملک بچانے نکلے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ چلو، قانون بچانے نکلے ہیں۔ السلام علیکم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔